बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको एक मरतबा फिर सी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। इस नई वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में अदारों के दरमियान इख्तियारात की जंग अपने अरूज को पहुंच गई है। इस वक्त पार्लियामेंट और अदलिया आमने सामने है, जिसके नताइज तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन इस वक्त तक सूरत-ए-हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है। आइन के मुताबिक अगर देखा जाए तो आइन पार्लियामेंट को सुप्रीम अदारा करार देता है, क्योंकि आइन में दर्ज है कि पार्लियामेंट में बैठने वाले हजरात लोग अवाम के मुंतखब करदा होते हैं और उन्हें ही लेजिस्लेशन का, कानून साजी का मुकम्मल हक हासिल है। अदलिया उस कानून में अगर किसी तरह का कोई इबहाम हो तो उसकी तशरीह कर सकती है, असर नो कानून या नहीं बना सकती, ये आइन वाज़े तौर पे कहता है। लेकिन इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि दोनों अदारे एक दूसरे के बाकायदा गले पड़े हुए हैं, एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने हैं, मुकम्मल तौर पर डटे हुए हैं। चीफ जस्टिस साहब किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, जबकि हुकूमती हमायती जज भी अपना किरदार अदा कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में कोई भी रास्ता निकालना इतना आसान काम नहीं होता। दोनों अदारों का आपस में टकराव यकीनन इस कौम के लिए नुकसानदेह है, इस मुल्क के लिए नुकसानदेह है, इसके मुस्तकबिल के लिए नुकसानदेह है कि पार्लियामेंट आए रोज़ नई से नई तरमीम पेश कर रही है, नए से नया कानून पास कर रही है। एक मरतबा फिर पार्लियामेंट ने पहले से तरमीम शुदा नैब ऑर्डिनेंस उसके अंदर मज़ीद तरमीम की है, जिसको इस कौम की या इस मुल्क की फलाह के लिए ज़रूरी करार दिया जा रहा है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो वफाकी वज़ीर कानून है, अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं और इस हुकूमत को फोरफ्रंट से लीड कर रहे हैं। तो पार्लियामेंट में की जाने वाली हर तकरीर इस बात की निशानदेही करती है कि जनाब पार्लियामेंट सुप्रीम है, लिहाजा पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून को चैलेंज नहीं किया जा सकता। हत्ता के सदर ममलकत भी चंद मखसूस दिनों तक अगर किसी कानून को रोकना चाहें तो रोक सकते हैं, अदरवाइज़ उसके बाद वो ऑटोमेटिकली कानून बन जाता है। लेकिन इन बातों को सुप्रीम कोर्ट या अदालत इनकी पैरवी करने के लिए या इनकी तरफ जाने के लिए तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट अपना किरदार को सुप्रीम समझता है, लिहाजा वो कानून जो भी सदर ममलकत की टेबल पर था उस कानून का ही नोटिस ले लिया गया। लोगों का तो काम है, उन्होंने तो दरख्वास्तें देनी होती, दरख्वास्तें 3-4 दरख्वास्तें आई, उसका नोटिस ले लिया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि अदालत अदलिया के दरमियान जो थोड़ी बहुत कमी रह गई थी वो भी दूर हो गई, बिल्कुल आमने सामने आ गया। अब सुप्रीम कोर्ट क्या लाएमल इख्तियार करता है? उन्होंने गुज़श्ता रोज़ वाज़े तौर पर इलेक्शन कमीशन को फ़ंड्स जारी करने का हुक्म जारी किया। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत और पार्लियामेंट को बिल्कुल साइड लाइन पर कर दिया कि पार्लियामेंट से मंजूरी चाहिए या नहीं चाहिए। बराए रास्त स्टेट बैंक को हुक्म जारी किया कि वो फौरी तौर पे इलेक्शन कमीशन को फ़ंड्स जारी करे, जो 21 अरब फ़ंड्स मुतय्यन किए गए हैं। अब देखना यह है कि अगर फ़ंड्स जारी हो भी जाते हैं, फ़ंड्स जारी कर दिए जाते हैं, तो क्या फिर इलेक्शन हो जाएंगे या फिर हुकूमत इसको नहीं होने देगी? राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट इस हवाले से इंतहाई अहम है। वो कहते हैं कि इस बात को कैसे यकीनी बनाएंगे कि इलेक्शन कमीशन को अगर फ़ंड्स जारी कर दिए जाते हैं तो फिर भी इलेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि पार्लियामेंट सुप्रीम है और पार्लियामेंट इस वक्त जो फैसला कर रहा है उसको अहमियत देनी चाहिए। बहुत सारे माहिरीन जो कानूनी माहिरीन हैं वो भी इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि पार्लियामेंट का इस्तेकाक है कानून बनाना, लिहाजा उसे ना तो रद्द किया जा सकता है, ना मुस्तरद किया जा सकता है, ना कलअदम करार दिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट अगर उसमें कोई इबहाम हो तो सुप्रीम कोर्ट उसकी तशरीह कर सकती है। ये 1973 का आइन बिल्कुल वाज़े है। लेकिन अब इस जंग को ख़त्म कौन करेगा? आर्मी चीफ ने इन कैमरा इजलास में अपने खिताब में ये चीज़ वाज़े करने की कोशिश की कि पाकिस्तान में मैन पावर
یا باقی ذرائع کی کمی نہیں ہے، جنرل عاصم منیر نے واضح کہا، لیکن اب آپ لوگوں نے خود اپنا رستہ تعین کرنا ہے۔ یہ نیا پاکستان اور پرانا پاکستان کیا، آپ ہمارے پاکستان کی بات کریں۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ معاملہ اب مکمل طور پر ان دونوں اداروں کے کورٹ میں ہی جاتا ہے، اور ان اداروں کو ہی فیصلہ کرنا ہے کہ انہیں کیا لائے عمل اختیار کرنا چاہیے، کیا لائے عمل اختیار کر سکتے ہیں۔ لیکن بظاہر ایسا دکھائی دیتا ہے کہ دونوں ادارے، سپریم کورٹ اور عدلیہ، ایک دوسرے سے گتھم گتھ ہیں۔ اب تو یہاں تک بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ججز کے درمیان بھی ہاتھا پائی تک کا واقعہ رونما ہوا ہے، اگرچہ ترجمان سپریم کورٹ کی طرف سے اس چیز کی سختی سے نفی کی گئی ہے، تردید کی گئی ہے کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ انتہائی سنگین قانون کی خلاف ورزی ہے جو لوگ یہ خبریں پھیلا رہے ہیں، جن کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن اگر ایسا ہوا ہے تو یہ انتہائی تشویشناک ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر جو انتہائی اہم ہے، آنے والے دنوں میں کیا لائے عمل اختیار کیا جاتا ہے۔ کیا سپریم کورٹ بیک فٹ پر چلا جائے گا یا نہیں؟ بظاہر اب تک تو سپریم کورٹ قطعاً بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ دوسری طرف یہ امپورٹڈ حکومت جو شہباز شریف کی سربراہی میں قائم ہے، وہ بھی بالکل پیچھے ہٹتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ آئے روز اسمبلی کا اجلاس، آئے روز کابینہ کا اجلاس، اور ان کے اندر اسی آئینی مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوششیں یہ صاف ظاہر کرتی ہیں کہ حکومت کنفرنٹریشن سے بالکل پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن یہ کنفرنٹریشن مسلسل ملک کو نقصان پہنچا رہی ہے، یہ کنفرنٹریشن مسلسل اس قوم کو انگیج کیے ہوئے ہے کہ پوری قوم ایک عجیب و غریب سی حالت کا شکار ہے، یہ سوچنے پر مجبور ہو چکی ہے کہ یہ مسئلہ حل کب ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کون نکالے گا۔ اس میں بھی آ جا کے کردار جنرل عاصم منیر کو ہی ادا کرنا ہے، لیکن اب بھی فی الوقت وہ ایسا کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ اس لیے سیاسی جماعتیں آپس میں گتھم گتھا بھی ہیں، تو کوئی بھی ایسا شخص یا کوئی بھی ایسا دوسرا ادارہ نہیں ہے کہ جو ان کے درمیان اپنا کردار ادا کرے۔ فی الوقت دونوں اداروں کے درمیان اختیارات کی جنگ اپنے عروج پر ہے۔ پارلیمنٹ بار بار اسی بات پر دلائل دے رہا ہے، اسی بات کے اوپر زور دے رہا ہے کہ قانون سازی صرف پارلیمنٹ کا حق ہے۔ سپریم کورٹ کبھی بھی حکومت اور پارلیمنٹ کو بیک فٹ پہ نہیں پھینک سکتی، لیکن سپریم کورٹ اس بات کے اوپر بضد ہے کہ جو فیصلہ وہ دیں گے وہی حتمی فیصلہ ہوگا۔ آئینی ماہرین بھی اس کے اوپر بٹے ہوئے ہیں، وہ بھی تقسیم ہے، اور معاشرہ بھی تقسیم ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ انتہائی اہم ٹاپک ہے، انتہائی اہم بحث ہے، جس کا نتیجہ خود بخود نکلے گا، نکلنا تو ہے، اور وہ صرف زیادہ دن نہیں ہے، اس کا نتیجہ نکلے گا، اور وہ نتیجہ سب کو ایکسیپٹیبل کرنا مجبوری بن جائے گا۔ اس لیے اس ویڈیو کے اندر ہم نے یہ مختلف حالات و واقعات کا جائزہ لیا، اور اختیارات کی اس جنگ کے نتیجے کے بارے میں بھی جاننے کی کوشش کی کہ کیا نتیجہ نکل سکتا ہے، اور یقیناً امید ہے کہ ہمیں اس سے بہت سی معلومات حاصل ہوگی۔